बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 31 दिसंबर और पाकिस्तान में मंगल की शाम। आज 2024 का आखिरी व्लॉग है आपके सामने। पहले तो कोशिश करेंगे कि इस साल को थोड़ा सा रिव्यू कर लें क्विकली, उसके बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं वो भी आपके सामने रखनी हैं। सबसे पहले तो 2024 के पूरे साल को देखते हैं। तो एक लाइन में अगर इस पूरे साल को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं तो ये ज़ियाउल हक प्लस प्लस रहा। जी हाँ, बिल्कुल। हम सब ने ज़ियाउल हक का जो जुल्म था, डिक्टेटरशिप थी, जो जमहूरियत को उन्होंने नुकसान पहुंचाया था, जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया था, सब कुछ ने सुन रखा था, कुछ ने पढ़ रखा था और बहुत सारों ने जी रखा था उसे। लेकिन जनरल आसिम मुनीर साहब का ये जो राज है, ये जो उनका इक़्तिदार है या उनकी ताकत का ये जो साल है, इसने पाकिस्तान को ज़ियाउल हक प्लस प्लस एरा के अंदर हर लिहाज से पहुंचा दिया। सबसे पहले सिक्योरिटी, लॉ एंड ऑर्डर से देखते हैं तो 2023 और 2024 अखबारात हों या DGISPR का अपना बयान हो, खूनी तरीन साल रहे हैं। DGISPR ने हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान और अफसरान हैं, उनकी शहादतें 1200 कुछ हुई हैं और जो दहशतगर्द जो है उनको हलाक किया गया है वो 900 कुछ हुए हैं। मतलब उनकी बात से भी ये लगता है कि हमारा नुकसान जो है वो ज़्यादा हुआ है। अखबारात की खबरें देखें तो वहाँ पर भी ये है। लेकिन ये सिर्फ एक तरफ नहीं है कि सिर्फ ये लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर ही हम पूरी दुनिया में अगर 142 मुल्कों को रैंक किया गया तो हम नीचे से तीसरे नंबर पर आए हैं। मतलब हम तीसरा वर्स्ट सिक्योरिटी एंड लॉ एंड ऑर्डर का मुल्क डिक्लेयर हुए हैं। इसके साथ साथ जो कुछ इंटरनेट के साथ हुआ वो भी आपने देखा कि दुनिया में बदतरीन हम दूसरे नंबर पर हैं इस टाइम इंटरनेट में, आफ्टर म्यांमार और बर्मा। सहाफ़ियों को कत्ल करने की बात हो तो हमने कल ही आपको बताया था कि हमसे ऊपर सिर्फ गज़ा है और गज़ा के जो हालात हैं वो आपके सामने हैं। लेकिन ओवरऑल अगर 2024 देखें तो इसमें जनरल साहब ने और उनके साथियों ने आवाम से हक़ हुक्मरानी छीन लिया और उसको अपने पास रख लिया। हर लिहाज से इलेक्शन लूटा आपके सामने, किस तरीके से मैंडेट पर चोरी डाली, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए स्याह तरीन दिन बना दिए और मैंने जैसे आपको कहा कि ज़ियाउल हक प्लस प्लस एरा में ले गए। उसके बाद निज़ाम इंसाफ रह गया था। कुछ ना कुछ लोगों की तवक्को थी कि अदालत जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, हाई कोर्ट जा सकते हैं। उन्होंने अदालतों पर भी कब्ज़ा कर लिया। 26वीं तरमीम और उससे पहले जजेस की तैनातियाँ और सब कुछ जो कुछ किया और ज़बरदस्ती जस्टिस इजाज़ुल एहसन हो या जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी और दूसरे जज साहबान के साथ जो कुछ किया गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर और दूसरी जगहों पर, जैसे ज़बरदस्ती इस्तीफ़े लिए गए। फिर आपके सामने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ख़त लिखने पर मजबूर हुए कि उनके घर वालों को उठा लिया गया, उठा के करंट लगाए गए, बेडरूम्स के अंदर कैमरे लगाए गए। तो इंसाफ के निज़ाम पर भी चौधरी साहब ने पूरा कब्ज़ा भी कर लिया और इंसाफ के निज़ाम को भी तबाह कर दिया। ज़ाहिर है जब डिक्टेटरशिप आ गई, आपने जमहूरियत लूट ली, आपने इंसाफ लूट लिया, लॉ एंड ऑर्डर पहले बता दिया, तो इन तीनों चीज़ों पर बेस करती है आपकी प्रोग्रेस, आपकी इकॉनमी, आपका कारोबार। तो कारोबार ने भी तबाह होना था। आज कारोबार ज़िंदगी भी तबाह है। आज ही का नंबर है कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो 0.98 1% से भी नीचे GDP ग्रोथ है पाकिस्तान की इस साल। इमरान खान के आखिरी साल में 6% पर आपकी GDP जो है वो ग्रो कर रही थी। आप कहाँ से पाकिस्तान को कहाँ ले आए हैं? 2022 में आपकी ये जानें नहीं जा रही थी, अब आप अपने मुंह से मान रहे हैं कि 2023 और 24 खूनी तरीन साल रहे हैं। उसके बाद इंटरनेट को बार बार शार्क जो है वो काटती रही। नौजवान तबका पाकिस्तान से मायूस हो गया। पाकिस्तान से बाहर निकलने के लिए किसी ने समंदर की लहरों के सुपुर्द अपने आप को किया, तो कोई कश्ती उलटने से डूबा, तो किसी को किसी कंटेनर के अंदर दम घुट के मरना पड़ा और किसी को बॉर्डर क्रॉस करते हुए सिक्योरिटी फोर्सेस ने पीछे से गोलियां मार के मार दिया। ये मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर माओं के लाल जो है वो रुलते रहे और वजह सिर्फ ये कि उन्हें पाकिस्तान के अंदर कोई उम्मीद नज़र नहीं आती। पाकिस्तान की आबादी जिसका 60-65 या शायद 70% नौजवानों पर मुश्तमिल है, उन्हें इस निज़ाम पर, उन्हें इस मुल्क पर किसी किस्म की उम्मीद नहीं रही। यहाँ तक कि हमें 14, 16, 18, 19 साल के बच्चे जो हैं उनके जो उम्मीदें हैं वो नज़र आ रही हैं कि वो इस मुल्क के अंदर नहीं रही। फिर मुल्की इदारे अपना काम छोड़ के दूसरे कामों में मसरूफ़ रहे। हमने आपको अभी जजेस का बताया,
आपने पॉलिटिकल जो लीडर्स थे उनको उठाना, उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाना, इलेक्शन चोरी करना, हुकूमत मर्जी की बनाना, और ये सब कुछ जो किया गया वो कुछ किया गया जो पाकिस्तान ने पहले नहीं देखा। तो हमारे जो ISI, मिलिट्री इंटेलिजेंस, हमारी अफवाज, जो भी हमारे पास टैक्स पेयर के पैसे के साथ हमने अपनी पावर बनाई थी, हमने सिक्योरिटी ऑपरेटर्स बनाया था, इंटेलिजेंस एजेंसीज बनाई थी, वीगो डालों से लेके तमाम इक्विपमेंट, वो बजाय कि किसी दुश्मन मुल्क पर इस्तेमाल होता या उसकी साजिश को नाकाम बनाने के लिए इस्तेमाल होता, वो सब कुछ भी अपने ही लोगों पर इस्तेमाल हुआ। रियासती इक़्तिदार पर तो कब्ज़ा हुआ ही हुआ, चंद ख़ानदानों का हर चीज़ के ऊपर कब्ज़ा करवा दिया गया। यहाँ तक कि अब कहा जाता है, और बहुत सारे जो दिफाई एनालिस्ट हैं वो दबे छुपे अल्फाज में कहना शुरू हो गए हैं कि असल में पाकिस्तानी अफवाज एक वाहिद इदारा रह गया था जो इंडिपेंडेंट था, चलें उस पर किसी सियासी ख़ानदान का कब्ज़ा नहीं था। आखिरकार कल ही परसों मोहित पीरज़ादा साहब कह रहे थे कि शरीफ ख़ानदान का, नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ का क्या ऐसा रिलेशनशिप डेवलप हुआ है जनरल आसिम मुनीर साहब के साथ कि पूरे का पूरा शरीफ ख़ानदान का एजेंडा जो है वो अब मिलिट्री पर नाफिज है या मिलिट्री नाफिज कर रही है। तो ये भी काम तमाम हुआ, ये जनरल ज़ियाउल हक ने नहीं किया था, इसलिए हम जनरल ज़ियाउल हक ++ आज कह रहे हैं। फ़िरका वारियत में जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने, पारा चनार के जो वाक़यात हैं वो मुझे बताने और कहने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरीके से वहाँ पर गले काटे जा रहे हैं और जिस तरीके से ना वो वीडियोस दिखाई जा सकती हैं ना वो बातें की जा सकती हैं, क्योंकि वो बात करने में भी इतनी तकलीफ़ होती है, वहाँ पर इतना तशद्दुद है, वहाँ पर इतनी खूनरेज़ी है और उसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं है। उसके बाद पड़ोसी ममालिक के साथ जो हमारे ख़यालात हैं, जो हमारे इस टाइम रिलेशनशिप हैं, वो किसी और ही लेवल पर जा रहे हैं। इसकी तफसील आगे बताता हूँ आपको चल के, जो दूसरी खबर है उसमें आपके सामने रखनी है। उसके बाद भिखारियों ने ज़ोर पकड़ा है। पहले मुल्क के अंदर भिखारी थे, पहले हमारी अशराफिया सिर्फ मांगने जाती थी, अब आम आवाम का भी हाल ये कर दिया कि वो 2 रोटी के लिए परेशान है और वो मुल्क से बाहर जाना शुरू हो गए। तो अब मुख्तलिफ मुल्क पाकिस्तानियों पर वीज़ों की पाबंदी लगाते हैं और पूछते हैं तो वो ये कहते हैं कि आपके लोग जाली वीज़ों पर यहाँ मांगने आते हैं, इसलिए आपको वीज़ा नहीं दे सकते। पाकिस्तानी जो है अपनी तमाम तर जो भी तकलीफ़ें हैं उनको मिटाने के लिए हज और उम्रे का साथ लेते थे और उस तरफ रुख करते थे। अब वहाँ के वीज़े जो हैं वो भी कैंसिल होते फिर रहे हैं या वीज़े नहीं मिल रहे क्योंकि वहाँ बेकारी पहुँच जाते हैं, तो ये भी नाम रोशन किया गया है। और इसके बाद भी हमारा दिल नहीं भरा, तो जो रही सही कसर थी वो हमने डी चौक में पूरी की। आपने देखा कि जो रियासती इदारों के ऊपर एक मान था, हालांकि वो मान भी हम जब हिस्ट्री देखते हैं, हालात देखते हैं, तो हमें पता चलता है कि वो भी गलत था। हम अपने ही हम वतनों पर 1971 में गोली भी चला चुके हैं और ऐसे ही ऑपरेशन हम बलूचिस्तान और कई जगहों पर कर चुके हैं। तो ये कोई पहली दफ़ा नहीं है कि हमने अपने हमवतनों पर, अपनी आवाम पर गोली चलाई हो। लेकिन डी चौक में जो हुआ वो बहुत ही निराला हुआ। बत्तियां बुझाकर अपने ही शहरियों को भूना गया और फिर उनकी लाशों को गायब कर दिया गया। आज तक नहीं पता चल रहा। फिर ना सिर्फ ये बल्कि लाशों का मजाक भी उड़ाया गया। ये भी एक न्यू नॉर्मल बनाने की कोशिश की गई है पाकिस्तान के अंदर, और इस सब में अशराफिया का और निज़ामुद्दीन का गठजोड़ है, वो खुलकर सामने आया। उसके साथ साथ पाकिस्तानी कौम ने भी जो रेजिलियंस और जो मोटिवेशन और जो डिटर्मिनेशन दिखाई वो भी अपनी मिसाल आप है। और उसके साथ साथ अगर ये ना कहा जाए कि इमरान खान एक ऐसा लीडर सामने आया जो पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए एक मिसाल है, और उसने पूरी दुनिया में बताया कि जब आप पर मुसीबत गिरती है और अगर अल्लाह पर आपका ईमान हो और आप वाकई अपनी आवाम के लिए कुछ करना चाहते हो तो फिर डट के खड़े होना किसे कहते हैं। टीपू सुल्तान हो या और बहुत सारे हीरो हों, उनके बारे में हमने किताबों में तो पढ़ रखा था। इमरान खान ने हमें मौका दिया कि दिलेर आदमी कैसा होता है, उसको अपने अहद में जीने का, उसके साथ काम करने का, और बहुत सारों के लिए उसे देखने का, सुनने का, और तकालीफ बर्दाश्त करके भी मतानत के साथ मुस्कुराने का, और फिर भी हुब्बुल वतनी का दर्स देने का। हमने वो तमाम माजरा अपनी आंखों के सामने देखा। हमने एक तरफ आपके सामने ये जो 2024 के तमाम ज़ियाउल हक ++ रखे, तो दूसरी तरफ हम आपके सामने टीपू सुल्तान ++ भी दिखा रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान की आवाम और इमरान खान दोनों ने एक दूसरे का हाथ मजबूती से पकड़ा और इन तमाम जुल्मों के बावजूद 8 फरवरी को भी डिक्टेटरशिप को शिकस्त दी और वो काम करके दिखाया जो किसी की कैलकुलेशन में नहीं था। किसी को नहीं लगता था कि पाकिस्तानी ये कर सकते हैं।
انہوں نے وہ کر دکھایا، اور نہ صرف 8 فروری بلکہ پورا سال یہ ایک ایک دن ایک ایک لمحہ برسر پیکار رہے، اور آخر کار کپتان پر اس کے نظریے پر 26 نومبر کو ماؤں نے اپنے لال جو ہیں وہ نچھاور کر دیے اور خون سے ڈی چوک اور اس کی سڑکوں کو دھو کے رکھ دیا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کے جسد خاکی ابھی تک نہیں دیے گئے اور ان کو دفنانے کی بھی اجازت نہیں ہے، پرسہ کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، خون بہا کا پیسہ دے کر خون کو خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ 2024 تھا۔ اب آتے ہیں ذرا اس کے کچھ موجودہ جو آج کی خبریں ہیں ان کی طرف۔ یہ تو میں نے آپ کو بیک گراؤنڈ دیا کہ 2024 میں جو جنرل عاصم منیر صاحب اور ان کی پوری رجیم ہے انہوں نے کیا کیا، پاکستانیوں نے کیا کیا، اور اب آج کی جو کچھ خبریں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آج کی پہلی خبر، گلگت بلتستان کے سابق وزیر اعلیٰ جو پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ خالد خورشید، ایک اجلا پاکستانی، ایک اچھا پاکستانی، اسے 34 سال قید دی ہے، اور جج ہے رحمت شاہ، نام میں رحمت ہے، شاہ بھی ہے۔ اس پر کسی دن تفصیلی بات بعد میں کریں گے کہ ہمارے ملک میں اتنے سارے سید کیسے آ گئے، جبکہ سعودی عرب اور دوسری جگہوں پر اتنے سارے سید نہیں ہیں۔ تو یہ سارے سید، میں سبھی کو نہیں کہہ رہا، لیکن بہت سارے سید جو ہیں وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ وہاں سے آئے، وہ پھر ایسے ہی بنائے گئے جیسے شریف خاندان کو سیاستدان بنایا گیا، ایسے ہی مجھے لگتا ہے کہ کرامات کے چکر میں بہت ساروں کے ناموں کے ساتھ شاہ بھی ایڈ کر دیا گیا، ورنہ کرتوتیں تو بالکل ہمیں کہیں ایسی نظر نہیں آ رہی رحمت شاہ صاحب کی کہ جس میں کوئی نہ کوئی نسبت تو ہوتی ہے انسان کی اور خون جوش مارتا ہے۔ اور 34 سال سزا دے دی گئی، وہ بھی بغیر ٹرائل کے۔ اب چلیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کسی کو بھی سزا دینی چاہیے، لیکن یہاں پر ذرا اس خبر کو آپ غور سے دیکھیں اور پھر ذرا غور کریں۔ اس چلیں کیس کے اوپر تو بات کر لیں گے کہ بغیر ٹرائل کے، بغیر انصاف کے، اور یہ بھی دیکھ لیں گے کہ جو خالد خورشید ہے اس کا اصل قصور کیا ہے۔ قصور یہ بتایا کہ ریاستی اداروں کے خلاف بیان دیے۔ یہ ذہن میں رکھیے، یہ قتل کرنے کے اوپر سزا نہیں ہے، 34 سال قید با مشقت، اور رحمت شاہ جج نے کہا ہے انہیں پکڑ کے جیل میں بھی دو، اور یہ نہیں سوچا کہ یہ شخص گلگت بلتستان، میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، گلگت بلتستان، کوئی رحمت شاہ کے سامنے نقشہ رکھے اور اس کو دکھائے کہ یہ کہاں پر ہے، اور کوئی بتائے کہ اس کا کتنا کرٹیکل رول ہے اس علاقے کا پاکستان کے لیے۔ وہاں کے سابق چیف منسٹر کو صرف اور صرف جنرل صاحب کی اماں پر 34 سال سزا دی گئی۔ قصور کیا بنا، سنیے۔ پاکستان کی سیاست میں جب بھی آمریت والوں نے اور ڈکٹیٹرز نے پاکستان کے آئین میں پیشاب کیا ہے، محسن نقوی جیسی شخصیات پیدا ہوئی ہے۔ سن لیا آپ نے، یہ وہ جملے ہیں جو قصور بنے ہیں، ان کے اوپر 34 سال قید دی گئی ہے۔ لیکن یہ صرف گلگت بلتستان نہیں ہے، کشمیر میں ہم نے کل پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا، وادی نیلم میں 2 جرنلسٹوں کو اٹھا لیا۔ اس سے پہلے پورا کشمیر برسر پیکار تھا اور سڑکوں پر تھا اور پاکستان سے جڑنے والے سارے راستے بند کر رہا تھا۔ کشمیر کے حالات ہم کہاں پر لے گئے ہیں یہ آپ کے سامنے ہے۔ آج گلگت بلتستان میں بھی ہم وہ آگ لگا رہے ہیں۔ پارا چنار جو ہے وہ وہاں پر فرقہ وارانہ منافرت کے اندر جل رہا ہے۔ اوپر کے پی کے جتنے بھی علاقے ہیں آپ کے سامنے ہیں۔ ابھی انور زیب کل ہی بتا رہے تھے کہ 26 تاریخ سے 4 دن پہلے 400 طالبان یا شدت پسند جو بھی آپ نے ان کو کہنا ہے، انہوں نے آرمی کی ایک چیک پوسٹ کے اوپر قبضہ کیا اور وہاں افغانستان کا جھنڈا لہرایا۔ انور زیب رکن اسمبلی ہیں کے پی، انہوں نے یہ کہا کہ ان کو روکنے والا کوئی نہیں تھا، کیونکہ ان کو روکنے والے سارے مصروف تھے کہ ڈی چوک کو ہم نے کیسے روکنا ہے، ڈی چوک میں ہم نے قتل و غارت کیسے کرنی۔ اب آپ کے سامنے میں نے کے پی کے حالات بھی بتا دیے جو ہیں، کشمیر کے بھی بتا دیے، گلگت بلتستان، پارا چنار، بارڈر کے اوپر کیا ہو رہا ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ بلوچستان کو تو پہلے ہی ہم نے زخمی کیا ہوا تھا اور اپنے لیے ایک ٹربلڈ سچویشن، ان کے لیے بھی، بلوچ عوام کے لیے بھی اور باقی بھی، وہاں پر بلوچ عوام سمجھتی ہے کہ ان کو مار دیا جاتا ہے، مسنگ کر دیا جاتا ہے۔ پنجابی مائیں روتی ہیں کہ ان کے بچے وہاں مزدوری کرنے جاتے ہیں تو شناختی کارڈ دیکھ کے گولی مار دی جاتی ہے۔ دونوں طرف کی مائیں رو رہی ہیں اور حالات ایسے برپا کیے گئے کہ وہاں پر بھی کبھی امن کو چانس دینے کی، بات چیت کو چانس دینے کی ہم نے کوشش نہیں کی۔ تو اب جب میں پورے پاکستان کے نقشے کو دیکھتا ہوں تو جو پاکستان کے موسٹ سینسٹیو ایریاز ہیں، کشمیر، گلگت بلتستان، کے پی، بلوچستان، پارا چنار، اوپر سارا ٹرائبل بیلٹ،
اس سارے کو تو ہم نے خون کیا ہوا ہے. اور اگر کہیں کچھ خون نہیں ہے تو کہیں ہم جا کے وادی نیلم کے اندر جرنلسٹ اٹھا لیتے ہیں, کہیں خالد خورشید کو 34 سال قید دیتے ہیں تاکہ یہ والے علاقوں میں اگر امن ہے تو ان میں بھی نہ رہے. چاہتے کیا ہیں ہم؟ اور یہی نہیں, ہم جو ہمارے ساتھ ملک ہے افغانستان, جو برادرلی اسلامک کنٹری ہے, اس کے بارے میں آج کے بیانات ہی دیکھ لیں. باقی چھوڑ دیجئے, آج کے بیانات طاہر اشرفی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم جہاد کرنے کو تیار ہیں, سپہ سالار حکم کرے گا تو ہم جیسے پہلے افغانستان کے اندر جا کے سوویت کے ساتھ ہم نے جنگ لڑی تھی, ہم کمزور نہیں ہیں. نہیں طاہر اشرفی صاحب, آپ بالکل بھی کمزور نہیں ہیں, ہم نے کب کہا. لیکن آپ بیان دیتے ہوئے ذرا خیال کیجئے, اب سے چند دن پہلے جو ہم نے بیان داغے ہیں, پہلے ان کی ریمیفیکیشنز دیکھیے ہم کیا کر رہے ہیں. ابھی آرمی چیف صاحب کا بھی ایک بیان آیا تھا کہ ایک پاکستانی کی زندگی پورے افغانستان سے زیادہ قیمتی ہے. اب آپ ایک مومنٹ کے لیے اپنے دل سے پوچھئے کہ امریکہ کا صدر اگر کہے کہ ایک امریکی کی زندگی پورے پاکستانیوں کی زندگی سے بہتر ہے, تو آپ کیسے سوچیں گے؟ آپ کو کیسا محسوس ہوگا؟ ایسے ہی دوسروں کو بھی ہوتا ہے. یہی بات پاکستانی کی زندگی واقعی آپ کے لیے زیادہ اہم ہونی چاہیے. یہی بات آپ کسی پازیٹو پیرائے میں بھی کہہ سکتے تھے, ایسے پیرائے میں کہہ سکتے تھے کہ دونوں ملکوں کو ہم قریب لائیں. آج طاہر اشرفی صاحب نے بھی ایک زہر آلود بیان دے ڈالا ہے. صرف اتنا ہی نہیں, آج ہی جو شہباز شریف ہیں انہوں نے صادق خان سے ملاقات کی ہے, اور اس ملاقات میں انہوں نے بھی افغانستان پر بڑا منفی اور جارحانہ بیان دیا. یہ وہی شہباز شریف ہیں جو ماضی میں کیا کہتے رہے ہیں کہ طالبان کا اور ہمارا تو عقیدہ ایک ہی ہے. عقیدہ مطلب کہ سیاسی عقیدے کی بات ہو رہی ہے, پولیٹیکل, اور جو آپ یہ کہہ لیں کہ ٹیررزم سے کیسے نپٹنا, باقی چیزوں پر ہم ایک ہی جیسے ہیں. اور ساتھ ساتھ بے نظیر ماضی میں کہتی رہی ہیں کہ یہ اسامہ بن لادن اور طالبان سے پیسے لیتے رہے ہیں نواز شریف, اور بلاول زرداری بھی ان کو اکیوز کرتے رہے ہیں. اور آج وہی شہباز شریف جو ہے وہ منفی بیانات دے رہے ہیں. اسامہ بن لادن نے $10 ملین بھیجا تھا ایک فوجی جنرل کو, اور اس فوجی جنرل نے اسامہ بن لادن کو نواز شریف سے ملایا اور کہا کہ یہ ہماری مدد کر رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یاد کیجئے, خواجہ آصف کل ٹویٹ کرتے تھے جب طالبان کو حکومت مل رہی تھی کہ فوجیں تو طاقتیں تمہاری ہیں اور جو اللہ کی نصرت ہے وہ ہماری ہے. اس طرح کا کوئی اس کے اندر سمری تھی کہ طاقت تمہارے پاس ہے, فوج تمہارے پاس ہے, خدا کی جو مدد ہے وہ ہمارے پاس ہے. اور آج وہی خواجہ آصف, وہی شہباز شریف, وہی حکومت, وہی آرمی چیف جو ہے وہ ایک دم سے چاندی مہینوں کے اندر کس طرح کے بیانات, کراس بارڈر, ادھر سے ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں, ادھر بھی ہمارے حملے ہو رہے ہیں, یہ سب کس طرف کو نکل پڑا ہے. اور پھر ڈی جی ایس پی آر کہتے ہیں کہ طالبان کو یہاں بسایا ہی عمران خان نے, سب کچھ ہم نے عمران خان پر ڈال دیا. اور اب صرف پی ٹی آئی نہیں, صرف حامد میر نہیں, اے این پی سے لے کے سینیٹر مشتاق سے لے کے اور دوسرے جو پارٹیز ہیں بہت ساری, وہ اب کھل کر یہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں, یہ جنرل باجوہ کی پالیسی تھی. سائرہ بانو صاحبہ بھی بول پڑی, سب نے گواہی دی کہ یہ جنرل باجوہ کی پالیسی تھی, عمران خان کی پالیسی نہیں تھی. تو سمجھ نہیں آ رہی, جیسے میڈیا پر 2024 میں گھٹا ٹوپ جھوٹ بیچا گیا, ٹاؤٹس اتار دیے گئے, کوئی اس کے اندر لحاظ نہیں رکھا گیا کہ کس لیول کا جھوٹ بولنا ہے, لاشوں تک کی بے حرمتی کی گئی. ایسے ہی پاکستان کا بے شک کوئی ہمسایہ ہو یا اپنے جو بہت سینسٹیو ایریا ہیں وہاں پر آگ لگانے میں ہم کوئی کسر جو ہے وہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں. آگے میں نے کچھ اور بھی بہت ساری باتیں کرنی تھی آپ سے, لیکن وقت کم ہے, اس لیے ایک خبر کروں گا صرف کہ نیو ایئر نائٹ پر اسلام آباد پولیس کی اب ڈیوٹی یہ ہے کہ آپ نے جو نوجوان ہیں انہیں قیدی نمبر 804 کا نعرہ نہیں لگانے دینا. یہ آج ذمہ داری ہے. جو نیو ایئر نائٹ پر آپ ذرا غور کیجئے ہمارے چیلنجز کیا ہیں, اور آج ہمیں یہ فکر نہیں ہے کہ دہشت گردی نہ ہو جائے, خدا نخواستہ, فکر یہ ہے کہ قیدی نمبر 804 کا نعرہ نہ لگ جائے. تو یہ ہماری پریورٹیز ہیں اور اس طریقے سے ہم معاملات کو دیکھتے ہیں. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.